अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम उर्दू सॉन्ग ज़बान है और मैं इस चैनल पे उर्दू तशरीहात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को मैं मज़ीद ले चलूँ, यानी ये जो टॉपिक शुरू किया था किताब लिखने का मकसद, तो किताब लिखने का मकसद क्या था और किस मकसद के तहत हम ये किताब शुरू कर चुके हैं। इस किताब का जो असल मकसद है वो यही है कि आप लोग इससे इस्तेफ़ादा करें, इससे फ़ायदा उठाएँ। तो यहाँ से आगाज़ करता हूँ। इस किताब की तैयारी में मैंने 1000 किताबों से मदद ली है। यानी इस किताब में कहना ये चाहते डील करने की कि ज़ाहिरी बात है कि जो भी किताब लिखी जाती है तो उसके लिए सबसे पहले ही बहुत सारी किताबें पढ़नी पड़ती हैं। तो इसी वजह से इन्होंने मतलब इन 1000 किताबों से मदद ली है। मैंने एक शख्स को मुकर्रर किया मतलब तकर्रुर उसका किया, अपॉइंटमेंट किया कि दुनिया के तमाम बड़े बड़े कुतुब खाने में जाकर किताबों का मुताला करें। इन दुनिया में जो बड़े बड़े कुतुब खाने हैं उन किताबों का मुताला करें। ज़ाहिर बात है कि कुछ लोग ऐसे ही होते हैं कि उनका काम सिर्फ़ और सिर्फ किताबों का मुताला ही करना होता है। तो इसी वजह से ये समझा रहे हैं कि मैंने उनको मुकर्रर इसलिए किया था, अपने यहाँ इसलिए रखा था, मुलाज़मत इसलिए दिलवाई थी कि वो सिर्फ़ और सिर्फ किताबें पढ़ें और किताबों का मुताला करें। और जब वो मुताला करेंगे, ज़ाहिरी बात है कि वो मुताला करके मुझे सारी चीज़ें बताएंगे और मालूम करें कि अगले वक्त में लोग किस तरह ज़िंदगी बसर करते थे। और मालूम करें मतलब ये इल्म, इस इल्म का वो पता चलाएँ, मालूम का मतलब इल्म का वो पता चलाएँ कि अगले वक्तों में यानी जो पहले लोग थे वो ज़िंदगी कैसे गुजारते थे, बसर करते थे, यानी ज़िंदगी कैसे गुजारते थे। इसकी मदद से मैंने मुख्तसर गुफ्तगू तैयार की। मतलब यानी जो मैंने उनको मुकर्रर किया था तो वो मतलब यानी मुझे बताते थे और इसकी वजह से उन्होंने जो किताबें पढ़ डाली थी, जिन कुतुब का मुताला कर चुके थे, तो इसकी वजह से मतलब यानी मैंने मुख्तसर गुफ्तगू तैयार की। गुफ्तगू मतलब बातचीत, जो बढ़ते बढ़ते एक पूरा लेक्चर होगी। मतलब यानी वो एक गुफ्तगू थी, लेकिन ज़ाहिरी बात है कि वो गुफ्तगू तो थी ही, लेकिन कुछ इनकी अपनी सोच इसके साथ मिलती चली गई और वो उसी सोच को लेकर मतलब यानी एक बड़ी गुफ्तगू, एक पूरा लेक्चर की शक्ल में मतलब यानी वो शक्ल अख्तियार कर गई, जिसके अदा करने में कम से कम 1.5 घंटा सर्व होता है। और मतलब यानी जो लेक्चर मैंने तैयार किया तो इस लेक्चर को अदा करने में कम से कम 1.5 घंटा सर्फ लगता है। लेक्चर देने के बाद मैं तलबा से कहता था और जो लेक्चर मैं देता था तो उसके बाद मैं तलबा से कहता था, तो तालिब की जमा तलबा है कि वो इसके इम्तिहान कारोबारी दुनिया में करें, यानी इस चीज़ का वो इम्तिहान कारोबारी दुनिया में करें। कारोबारी दुनिया में जो बिज़नेस की दुनिया है, और फिर आकर अपने तजुर्बात बयान करें और इसके बाद वो जो तजुर्बात कर चुके होते हैं उन तजुर्बात को मेरे साथ वो शेयर करें और नताइज बतलाएँ। नताइज यानी जो कंक्लूजन्स होते हैं, जो रिज़ल्ट्स वो निकल आ चुकी होती हैं, तो उन नताइज का मेरे साथ मतलब यानी वो गुफ्तगू करें, मुझे बताएँ कि उनके क्या नतीजे निकले। इस किताब में हज़ारों हिस्से आदमियों के ज़ाती तजुर्बात दर्ज हैं और ये जो किताब मतलब इस किताब में कहना हमें ये चाहते डील करने की कि हज़ारों ऐसे आदमियों के ज़ाती तजुर्बात जो उनकी पर्सनल लाइफ थी, पर्सनल एक्सपेरिमेंट्स मतलब यानी मैं दर्ज कर चुका हूँ। और इस किताब में जो उसूल लिखे गए हैं, उसूल असल की जमा प्रिंसिपल्स या मुराद है। यानी इस किताब में जिन प्रिंसिपल्स का मैं अहाता कर चुका हूँ, जो प्रिंसिपल्स मैं बयान कर चुका हूँ, तो इन पे अमल करने से लोगों की कारोबारी और निजी ज़िंदगियों में एक अजीम तग़य्युर पैदा हो गया है। और मतलब इन जो किताबें वो पढ़ चुके थे, लोग मुझे अपने तजुर्बात बता रहे थे, तो इन तजुर्बात के बलबूते पर, इन तजुर्बात की बिना पर यानी मैंने इतनी बातें लिखी हुई है कि इन पे अमल करने से लोगों की जो कारोबारी ज़िंदगी है, जो बिज़नेस लाइफ है और जो उनकी पर्सनल लाइफ्स मतलब यानी वो अजीम अमल निजी ज़िंदगियों में, निजी मतलब यानी पर्सनल लाइफ में एक अजीम तग़य्युर पैदा हो गया है। अजीम यानी बहुत बड़ा, तग़य्युर का मतलब तब्दीली वो पैदा हो गई है। तो ज़ाहिरी बात है कि इंसान के अंदर तब्दीली तो आती ही रही है और आती भी रहती है कि अगर इंसान अपने आप को बदलने की कोशिश करे तो ज़ाहिरी बात है कि इंसान बहुत कुछ है। हर इंसान की सोच रखनी चाहिए, हर इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने बेबना सलाहियतें रखी हुई होती हैं, लेकिन कुछ सलाहियतें ऐसी होती हैं कि किताबें पढ़ने से वो सलाहियतें बाहर निकल आती हैं। आगे कहते हैं, एक बार मेरे पास एक शख्स आया, फिर आगे कहना ये चाहते कि एक बार मतलब यानी मेरे पास एक शख्स आया जिसकी मातहती मतलब उनके अंडर में 314
314 آدمی کام کرتے تھے، مگر ان سے اس کی کھٹپٹ رہتی تھی۔ کھٹپٹ مطلب لڑائی جھگڑے وغیرہ رہتے تھے۔ ظاہری بات ہے کہ ہر انسان کے مطلب کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ان کے انڈر میں کچھ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ کسی فیکٹری کا مالک ہوتا ہے، کسی کارخانے کا مالک ہوتا ہے، کسی دکان کا مالک ہوتا ہے، وہ چاہے وہ دکان کپڑوں کی کیوں نہ ہو، جس چیز کی بھی دکان ہوتی ہے، تو ان کے ساتھ ان کی کھٹپٹ رہتی تھی، لڑائی جھگڑے رہتے تھے۔ وجہ کیا تھی؟ کیونکہ وہ مطلب اس وقت وہ سمجھ نہیں رہے تھے کہ میں ان لوگوں سے کام سے کیسے لوں۔ زیادہ تر لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ بس میں پراپرٹی ڈیلر ہوں، میں یہ ہوں، میں وہ ہوں، تو اسی وجہ سے ان کے انڈر میں جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ مطلب ان کا جو رویہ ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بس میں ان کا بوس اور میں یہ ہوں وہ ہوں۔ انسان کچھ بھی نہیں ہو سکتے، انسان اگر وہ جتنی ترقی کیوں نہ کر لے، لیکن آخر میں اس انسان کو مٹی میں مل کے رہ جانا ہے۔ تو اسی وجہ سے انسان کو کبھی غرور نہیں کرنا چاہیے۔ میرے اسکول سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد اس رویہ میں بالکل تبدیلی آ جانے کی وجہ سے اب وہی ماتحت ملازمین اس کی محبت کا دم بھرتے ہیں۔ مطلب یہ جو شخص تھا تو وہ میرے اسکول میں مطلب جہاں پہ میں پڑھا رہا ہوں، جہاں پہ میں لوگوں کو سمجھا رہا ہوں، جہاں پہ میں نفسیاتی باتیں لوگوں کو بتا رہا ہوں، جہاں پہ میں نفسیاتی تعلیم دے رہا ہوں، تو نفسیاتی تعلیم حاصل کرنے کے بعد ان کا جو رویہ ہے، ان کے رویے میں بالکل تبدیلی آ جانے کی وجہ سے مطلب ان کے رویے میں تبدیلی آ چکی ہے، وہ چینجز آ چکے ہیں، اور اب وہی ماتحت ملازمین، ماتحت جو ان کے انڈر میں کام کر رہے ہیں، وہی ملازمین اس کی محبت کا دم بھرتے ہیں۔ محبت کا دم مطلب ان کے ساتھ محبت کرنے لگے۔ محبت کیسے کرنے لگے؟ ظاہری بات ہے کہ یہ ان کے ساتھ مطلب اچھا رویہ رکھے گا، ان کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھے گا، یا ان کو بتائے گا کہ ہم اکٹھے کھانے کھاتے ہیں، ان کو بتائے گا کہ مطلب ہم اکٹھا گفتگو کریں گے، اکٹھا کھانا کھائیں گے، اور اسی وجہ سے آپ کو جو ضروریات ہو ان ضروریات کو آپ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہو، میں آپ کے ساتھ ہیلپ کر سکتا ہوں، میں آپ کو پیسے زیادہ پرووائڈ کر سکتا ہوں، میں آپ لوگوں کو انعام دے سکتا ہوں۔ تو اسی وجہ سے محبت کا دم بھرتے ہیں، اور ان میں کامل وفاداری، سرگرمی اور ہم آہنگی کا ایک بے پناہ جذبہ پیدا ہو گیا ہے۔ مطلب ان میں کامل وفاداری مطلب مکمل وفاداری کا جو جذبہ ہے ان کے اندر پیدا ہو گیا ہے۔ تو کامل وفاداری اور سرگرمی اور ہم آہنگی، سرگرمی مطلب ایکٹیویٹیز، ہم آہنگی مطلب ایک جیسے رنگ، ایک جیسے مطلب انداز والے، ہم آہنگ مطلب جس کے ساتھ آپ ان کے رنگ میں رنگ جائیں، ہم آہنگی کا ایک بے پناہ جذبہ پیدا ہو گیا ہے، مطلب ان کے اندر یہ پیشن پیدا ہو گیا ہے، اور اب وہ اس کاروبار عظیم ترقی کر رہا ہے۔ اور یہ جو کاروبار ہے اس کا جو کاروبار تھا تو وہ بہت زیادہ ترقی کر رہا ہے۔ اصل میں ترقی کا جو راز تھا، یا جو ترقی کا جو راز وہ مضمر ہوتا ہے، چھپا ہوا ہوتا ہے، تو یہ جو راز ہوتا ہے وہ چھپا ہوا کیوں ہوتا ہے؟ وجہ یہی ہوتی ہے کہ انسانوں سے آپ کام کیسے لیں گے، انسانوں کے ساتھ مطلب آپ کا رویہ کیسا ہونا چاہیے۔ اگر کسی انسان کا رویہ اچھا ہو جائے، ٹھیک ہو جائے، تو یہ لوگوں سے کام لینا یہ مشکل کام نہیں ہوتا ہے۔ آپ ہر کسی کے ساتھ ان کا جو ذہن ہے، ذہنی لیول کے ساتھ اگر آپ ان کے ساتھ پیش آئیں گے، ان کی عزت کریں گے، ان کو مطلب اپنے توقع سے زیادہ ان کو مطلب آپ عزت دیں گے، تو ظاہری بات ہے کہ وہ انسان اور آپ انسان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ جو سوچ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر رکھی ہوئی ہوتی ہے، وہی سوچ ان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہوتی ہے۔ جو کچھ آپ کھاتے ہیں وہی کچھ وہ بھی کھاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جب آپ کے اندر تبدیلی آ جائے، آپ ان کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں گے، دوستانہ رویہ رکھیں گے، تو دوستانہ رویہ رکھنے سے انسان بہت زیادہ مطلب وہ اچھا بن سکتا ہے، اور اسی وجہ سے آپ دوسرے دنیا سے کام لے سکتے ہیں، صرف لوگوں سے نہیں بلکہ ساری دنیا کے لوگوں سے آپ کام لے سکتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس ویڈیو سے فائدہ ضرور اٹھائیں گے۔ انشاءاللہ میں مزید بھی ویڈیوز اپلوڈ کرتا جاؤں گا۔ آپ لوگوں کو چاہیے کہ میری جو ویڈیوز ہیں ان کو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور آپ کمنٹس میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھیں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو، اور جو تجربے آپ لوگ کر چکے ہیں اپنے والدین سے ڈسکس کر سکتے ہیں، ان کے تجربے ہمیں مطلب میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ان پہ آپ میرے ساتھ یہ جو تجربے ہیں آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر کچھ لوگ اگر وہ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، اگر کسی کی دکانداری ہے تو دکانداری میں ان کو فائدہ کیا زیادہ ملتا ہے، یہ اپنے مزدوروں کے ساتھ، اپنے جو مطلب ماتحت لوگ ہیں ان کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا چاہیے، ان حوالے سے بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ میں انشاءاللہ مزید ڈیٹیل میں کبھی کسی اور دن میں بات کروں گا۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس ویڈیو سے زیادہ فائدہ اٹھائیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔